मैंने जब पहली बार गुल अफ़शां को देखा था तो मैं बस देखती ही रह गई थी। बहुत देर तक मैं इसके चेहरे से नज़रें नहीं हटा पाई थी। मुझे लगता था मैंने हुस्न को मुकम्मल हालत में देख लिया है। पता नहीं फ़ारूक को इससे कितनी मोहब्बत होगी, मगर क्या आपको यकीन आएगा कि मैं भी पहले ही नज़र में इसके इश्क में गिरफ़्तार हो गई थी। वो फ़ारूक की किसी दोस्त की बहन थी। फ़ारूक ने अपने दोस्त से अपनी दूसरी शादी का जिक्र किया था और इस दोस्त ने अपनी बहन का रिश्ता दे दिया था, क्योंकि वो बहुत अमीर नहीं था और गुल अफ़शां की 5 बहनें और भी थीं जिनके लिए रिश्ते की तलाश में से बड़ी दुश्वारी हो रही थी। फ़ारूक शादी के 1 माह बाद ही उसे फुप्पो के एहतजाज के बावजूद घर ले आया। फुप्पो ने इससे बात करना तो दरकिनार, इसके सलाम का जवाब देना भी मुनासिब न समझा। फ़ारूक ने गुल अफ़शां को मुझसे नहीं मिलवाया था। मैंने इसे दूर ही से देख लिया था, हालांकि मैं मिलना चाहती थी, मगर पता नहीं फ़ारूक क्यों खाइफ था। गुल अफ़शां को देखकर मेरे वजूद में कोई हलचल नहीं मची थी, न कोई तूफ़ान उठा था। आखिर इसने मेरा क्या लिया था? वो पहली रात थी जब घर में रहते हुए फ़ारूक मेरे कमरे में नहीं आया। पता नहीं क्या बात थी, मगर इस रात सुंबल भी मेरी तरह जागती रही। इससे भी अजीब बात यह कि मेरी तरह वो भी खामोश थी। इसकी आंखों में भी आंसू नहीं थे। मैं सारी रात इसे गोद में लिए सोचती रही कि अब कौन सा तरीक़ाकार, कौन सा हरबा इस्तेमाल करूं कि ये छत मेरे सर पर और फ़ारूक का नाम मेरे नाम के साथ रहे। अब जान ही गए होंगे कि मैंने क्या तरीक़ाकार इख्तियार करने का फ़ैसला किया था। खिदमत का। पहले मैं फुप्पो और फ़ारूक की खिदमत करती थी, अब मैंने गुल अफ़शां को भी अपने आकाओं में शामिल कर लिया था। अगले दिन सुबह मैं नए जज्बे से उठी। मैंने इन दोनों के उठने से पहले ही दोनों के लिए बहुत ज़बरदस्त किस्म का नाश्ता बनाया था और फ़ारूक के ऑफ़िस जाने के लिए तैयार होते ही मैंने नाश्ता डाइनिंग टेबल पर लगा दिया था। गुल अफ़शां जब अपने कमरे से निकल कर किचन में आई तो मैंने इसे नाश्ते की तैयारी के बारे में बता दिया था। नहीं, मैं और फ़ारूक सिर्फ चाय पियेंगे, बड़ी अजीब नज़रों से मुझे देखते हुए उसने कहा था। फिर वो चाय बनाने लगी। मैंने इससे कहा कि चाय मैं बना चुकी हूँ। वो मेरी बात पर कुछ झंझला कर बोली, फ़ारूक सिर्फ मेरे हाथ की चाय पीते हैं। मैंने अपनी शर्मिंदगी और खजालत मिटाने के लिए कहा, चाय तो वो मेरी और पप्पू के हाथ की भी पी लेते हैं। उसने बहुत सख्त नज़रों से मुझे देखते हुए कहा, पीने और पसंद करने में बहुत फ़र्क होता है। मुझे यूँ लगा जैसे मेरे चेहरे की स्याही में कुछ और इजाफा हो गया था, मगर मैं किचन से बाहर नहीं आई, बल्कि मुख्तलिफ़ चीज़ें उठा कर इसके पास रखती गई। कप, टी पॉट, शुगर पॉट, चमचे, ट्रे, छलनी, मैंने सारा सामान इसके पास लाकर रख दिया था। वो बेतासुर चेहरे के साथ मेरी हरकत को देखती रही। फिर वो चाय बनाकर इसी सामान में ले गई और मैं इतनी सी बात पर बेतहाशा खुश हुई। मैं हर रोज़ सुबह थोड़ा बहुत सिंगार ज़रूर कर लिया करती थी। इस दिन भी बेख्याली में सिंगार में इसके सामने आ गई और जब मैंने लिपस्टिक निकाल कर इसे होंठों पर लगाना चाहा तो मेरा दिल ही नहीं चाहा। मैं ये सारी चीज़ें भी अपने चेहरे पर थोप लूँ, क्या तब भी मैं गुल अफ़शां जैसी खूबसूरत लग सकती हूँ? नहीं ना, तो इन सब चीज़ों की क्या ज़रूरत है? मैंने अपने दिल में सोचा था। फिर मैंने ड्रेसिंग टेबल पर पड़ा हुआ कॉस्मेटिक्स का सारा सामान दराज़ों में मुकफ़्फ़ल कर दिया था। ज़िंदगी में दोबारा कभी मैंने इन चीज़ों को ख़रीदा न कभी इन्हें इस्तेमाल किया। फिर मैं फ़ारूक और गुल अफ़शां दोनों के लिए सरापा खिदमत बन गई। मैंने गुल अफ़शां को कभी किसी काम को हाथ लगाने नहीं दिया, नहीं मैंने इसे कभी किचन का काम करने दिया। मैं सारा काम खुद करती थी, हत्ता कि इसके बहुत से ज़ाती काम भी, तेल लगाने से लेकर कपड़ा धोने तक। जवाबन वो कभी कभार मुझसे हंसकर बात कर लिया करती थी और बाज़ दफ़ा सुंबल को भी प्यार से चमकार लिया करती थी। मैं इतनी सी इनायत पर ही निहाल हो जाती थी। मेरा ख्याल था कि गुल अफ़शां की इतनी खिदमत फ़ारूक के दिल को कुछ मोम कर देगी, मगर ऐसा नहीं हुआ। पता नहीं क्या बात थी, मेरे साथ इसका रवैया बद से बदतर ही होता गया। मैंने इससे कभी कोई मुतालबा नहीं किया था, न किसी हक तलफ़ी पर नाराज़गी का इजहार किया था, मगर वो फिर भी खुश नहीं था। वो मुस्तकिल तौर पर गुल अफ़शां के कमरे में ही रहता था और मैंने इस पर कोई एतराज़ नहीं किया था, मगर पप्पो ने एतराज़ किया था। इन्होंने फ़ारूक से कहा था कि इसे दोनों बीवियों से एक जैसा सलूक करना चाहिए, मगर इस बात पर गुल अफ़शां बहुत बिगड़ गई थी। इसने न सिर्फ घर में खूब हंगामा किया, बल्कि कई माह तक इसने मुझसे बात तक नहीं की।
فاروق پر بھی پپو کی نصیحتوں اور ہدایتوں نے کوئی اثر نہیں کیا تھا۔ وہ اب بھی میرے کمرے میں بہت کم ہی آتا۔ سنبل سے بھی پہلے وہ جو تھوڑا بہت لاڈ پیار کر لیتا تھا وہ ختم ہو گیا تھا۔ کئی ہفتے وہ سنبل کا نام تک نہ لیتا۔ پپو زبردستی کسی دن اس کے پاس بٹھا آتی تو پھر وہ چند منٹ سنبل کے ساتھ کھیلتا اور واپس پپو کو دے جاتا۔ فاروق اور گلفشا کی زندگی بہت اچھی گزر رہی تھی۔ فاروق اس کا شہدا تھا۔ وہ جو کہتی وہ وہی کرتا۔ وہ جس چیز کی خواہش کرتی وہ چیز لانا فاروق پر فرض ہو جاتا تھا۔ وہ ہر شام اسے کہیں نہ کہیں گھمانے لے جاتا۔ پہلے اس کے پاس ایک پرانی سی گاڑی تھی، لیکن گلفشا کے آتے ہی اس نے نئی گاڑی لے لی تھی۔ اس نے کبھی گلفشا پر کوئی پابندی نہیں رکھی تھی۔ وہ کب کہاں جاتی ہے، کتنا خرچ کرتی ہے، کیسا لباس پہنتی ہے، باہر جاتے ہوئے پردہ کرتی ہے یا نہیں، یہ سوال کبھی فاروق نے گلفشا سے نہیں کیے تھے۔ اس نے اپنے پورے وجود کو اس کی مرضی اور احکام کے مطابق ڈال لیا تھا۔ میں نے اپنے پورے وجود کو اس کی مرضی اور احکام کے مطابق ڈھال لیا تھا، مگر وہ پھر بھی خوش نہیں ہوا تھا۔ اس نے اپنے آپ کو مکمل طور پر گلفشا کی پسند اور خواہش کے مطابق ڈھال لیا تھا، اور گلفشا بہت خوش تھی۔ اور میرے لیے تو بس یہی کافی تھا کہ میں اس گھر میں موجود ہوں۔ میرا نام فاروق کے نام کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ مجھے اس سے زیادہ کسی اور چیز کی خواہش ہی نہیں تھی۔ کیا آپ کو میری بات پر یقین آ رہا ہے نا کہ مجھے کسی اور چیز کی خواہش ہی نہیں رہی تھی؟ وقت اسی طرح گزرتا گیا۔ 1 سال کے بعد میرے ہاں ایک اور بیٹی پیدا ہو گئی، سنبل ہی کی طرح سانولی اور عام شکل و صورت والی۔ میرے کندھے اور جھک گئے تھے، بوجھ اور بڑھ گیا تھا۔ 2 بیٹیاں، دونوں سانولی، دونوں عام شکلوں والی۔ مومنہ عادل والی کہانی دوبارہ پھر دہرائی جائے گی۔ وہی نفرت، حقارت، بے قدری، بے وقتی۔ عورت ہونا بہت مشکل کام ہے، پھر کالی عورت ہونا تو اس سے بھی زیادہ۔ ملیحہ کو دیکھ کر میں بہت روئی تھی، مگر رونے سے کیا ہوتا ہے؟ آنسو دل کو موم کرتے ہیں نہ زمین کو سیراب۔ یہ وہ پانی ہوتا ہے جو آنکھوں سے بہتا ہے اور وجود کو گھلا دیتا ہے، پھر ایسا بار بار کرتا ہے یہاں تک کہ ذات رہتی ہے نہ وجود۔ آپ حیران ہو رہے ہوں گے نہ کہ میں فلسفہ کیسے بولنے لگی ہوں۔ جب آپ دنیا کو سمجھ جاتے ہیں مگر اپنے وجود کو نہیں سمجھ پاتے تو پھر آپ فلسفی بن جاتے ہیں، مگر میں فلسفی نہیں، کیونکہ میں دنیا کو کبھی سمجھ ہی نہیں پائی۔ شادی کے 2 سال بعد گلفشا کے ہاں بیٹا ہوا تھا، بالکل اسی کی طرح، سفید اور تیکھے نقوش والا۔ آپ کو پتہ ہے نا، خدا جب نوازنے پر آتا ہے تو بہت کچھ دیتا ہے۔ فاروق تو جیسے خوشی سے پاگل ہو گیا تھا۔ اس نے منوں کے حساب سے مٹھائی بٹوائی تھی، بڑی دھوم دھام سے اس نے اپنے بیٹے کا عقیقہ کیا تھا۔ اس نے پورے خاندان کو بلایا تھا اور پورا خاندان ہی آیا تھا، وہ بھی جو مجھ سے ہمدردی کرتے رہتے تھے، وہ بھی جو گلفشا کو ناپسند کرتے تھے، حتیٰ کہ میرے بہن بھائی بھی آئے تھے۔ عجیب بات ہے نا، مگر آپ کو تو پتہ ہی ہے، دنیا میں بہت سی عجیب باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ فاروق نے گلفشا کو تحفے میں ہیرو کا سیٹ دیا، اور پورے خاندان کے سامنے گلفشا کے چہرے کی چمک مجھے اس وقت ان ہیروں سے زیادہ لگ رہی تھی۔ پتہ نہیں پپو کے دل میں کیا خیال آیا، انہوں نے فاروق سے کہا کہ اسے مجھے بھی کچھ دینا چاہیے۔ فاروق کو گلفشا کے چہرے پر ناگواری کی ایک لہر ابھری تھی، پھر اس نے جیب سے 500 روپے نکال کر میری طرف بڑھا دیے۔ تم کوئی سوٹ لے لینا، اس نے کہا تھا۔ میں نے وہ روپے لے لیے۔ میں اس پر بھی خوش تھی، بہت خوش۔ گلفشا حسن تھی، حسن کو سنگھار چاہیے۔ میں بدصورت تھی، میرے لیے یہی کافی تھا کہ میرا وجود کسی اچھے کپڑے سے ڈھک دیا جائے۔ مجھے کسی بات پر اعتراض نہیں تھا۔ کیا آپ کو پتہ ہے اعتراض کیا ہوتا ہے؟ سنبل 4 سال کی ہونے والی تھی۔ میں اسے اب اسکول میں داخل کروانا چاہتی تھی، کسی بہت اچھے اسکول میں۔ جب میں نے فاروق سے اسے اسکول بھیجنے کی بات کی تو اس نے کہا کہ وہ چند دنوں تک 2-4 اچھے اسکولوں کے فارمز وغیرہ لا کر دیکھے گا، پھر طے کرے گا کہ سنبل کو کہاں داخل کروانا ہے۔ میں مطمئن ہو گئی، مگر دوسرے دن اس نے بڑے اکھڑے انداز میں کہا کہ سنبل کو محلے کے کسی اسکول میں داخل کرا دو، کیونکہ وہ کوئی مہنگا اسکول افورڈ نہیں کر سکتا۔ مجھے دھچکا لگا۔ وہ برانچ مینیجر تھا، وہ اسے اچھے اسکول میں بھیجنا افورڈ نہیں کر سکتا تھا۔ وہ مجھے صرف چند ماہ